बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। फिर भी उम्मीद करता हूँ सब लोग बेखैरियत होंगे अल्लाह पाक के रहम करम से। दोस्तों, मोहम्मद खलील डेरा गाजी खान से बात कर रहा हूँ। तो मेरे प्यारे भाई, आज एतवार का दिन है और आज आप दोस्तों को एक छोटी सी लाट दिखाने वाला हूँ जिसमें 20 बकरियाँ हैं और 3 बकरियाँ इसमें बच्चों वाली हैं और 17 बकरियाँ जो है ना ये बकरियाँ का बने। और जितनी भी ये बकरी ना इसी ब्रीडर से क्रॉस हो चुकी हैं और जो 17 बकरियों की प्राइस होगी ना वो अलग होगी और जो 3 बच्चों वाली बकरी ना उनकी प्राइस आपको अलग से मैंने देनी है। अगर ये बकरियाँ आप कारो करना चाहते हैं, मेरे फार्म पे आना चाहते हैं, रब्ता नंबर मेरे सिर्फ और सिर्फ स्क्रीन के ऊपर दिए हुए हैं, तो आप इन नंबरों पर जल्दी से रब्ता करें, कार्गो भी करवाएं। अगर आप हमारे फार्म पे आके देखना चाहते हैं, ये तो सैंपल के तौर पे आपको 20 बकरियाँ दिखा रहा हूँ। अगर आप फार्म पे आके बच्चों वाली बकरियाँ लेना चाहते हैं, गब्बन बकरियाँ लेना चाहते हैं, मुंदरे छतरे लेना चाहते हैं, तो मेरे प्यारे भी इधर हमारे पास हज़ारों की तादाद में 24 घंटे माल अवेलेबल खड़ा रहता है। आपका मर्जी जब दिल करे आप आ जाएं। बाकी थोड़ा सेमेंट की वीडियो बनाएंगे और थोड़ा सा आपको रेट देंगे। और ये जो बकरियां मैंने निकाली ना 100 बकरियों की लाट मेरे से निकाली हैं जो पाकिस्तान में कामयाब नस्ल है और आपको बाइक कैमरे दिखाते हैं और इनके रेट भी होंगे और इनकी पूरी मालूमात होगी अगर आप दोस्त ये हमारी वीडियो पूरी देखेंगे। ये महिला से मेरे प्यारे भाई, ये ब्रीडर मेरा दिखाने का मकसद सिर्फ यही था। आप दोस्त पूछते ना खलील भी आपने कौन से ब्रीडर से बकरियां क्रॉस करवाई है, ये जितनी भी बकरियां ना इसी ब्रीडर से क्रॉस हो चुकी हैं, ठीक है मेरे प्यारे भाई। और इधर ये जो ना कलर वाली बकरी है अबलक बीतल मक्खी चनी शेरा ब्रांड, और दूसरी तरफ उधर खड़े क्यों वो मक्खी चनी बकरियां 2024 की कुर्बानी वाले। लेकिन आज आप दोस्तों को मैंने कहा शौक करवाने के लिए एक छोटी सी लाट दिखाते हैं। जो नया दोस्त हमारा फार्मिंग करना चाहता ना, ये एक ज़बरदस्त लाट है। इसमें एक ब्लैक मक्खी चनी है और बाकी मेरे से सारी लाल और वाइट मक्खी चनी है। आप इनके वजन भी चेक कर लें और जितनी बकरियां सारी नौजवान जंग है, ज़्यादा मतलब उम्र वाली नहीं है। आपको सैंपल के तौर पे हल्की बकरी चेक करवा और उसके मैं आपको हवाना वगैरह भी चेक करवाता हूँ। और सारे जो ना पहले और ज़्यादा से ज़्यादा जो ना दूसरे सुए में अभी ये देखें हुसन आप अगर प्योर जिसे कहते हैं ना खट्टा कलर, ये उसी तरह के चला दें। और ये बच्चों वाली बकरियां आपको मैं चेक करवाता हूँ, वीडियो मुकम्मल देखनी है, इसका मैं आपको रेट। और ये बच्चों को भी अगर आप दूध पिला देना, मक्खी चनी बकरी है तो पूरे पाकिस्तान में कामयाब भी है और 2-2 लीटर आप दूध देगी बच्चों को पिला के। अगर ना पिलाएंगे तो 3 लीटर देगी। पहले आपको इस तरह करता हूँ ना, ये एक एक बकरी करके आपको चेक करता हूँ, इनका रेट आपको अलग बताता हूँ। और जो 17 बकरियां प्रेगनेंट है ना उनकी मैं आपको अलग से प्राइस बताता हूँ। और ये मेरे प्यारे भी आप चेक करें, ये बकरियां मैंने अलग करके आपको दिखा रहे हैं। मैंने कहा बच्चों वाली का रेट बता के ना फिर उसके बाद आपको पूरी लाड़ का जो है ना रेट वो वीडियो कैन में इकट्ठे भी आपको, ये पहले अभी आपको 3 बकरियां चेक करवाएं। असमेल पे थैली उतार दें। आपको पहले इन बकरियों का मैं दूध दिखा देता हूँ। अगर आपको दूध के लिए बकरियां चाहिए ना तो आपको गाय भैंस लेने की जरूरत नहीं है, क्योंकि ये गाय भैंस की तरह ये देखें, ये कम से कम 1 लीटर सुबह शाम दूध देती है और ये वाली थोड़ा सा ज़्यादा देती है, आपको चेक करवाता हूँ। और ये 2 लीटर देती है, उसका भी दिखा दें। और इस बकरी का भी आप दूध चेक कर लें, बिल्कुल वाइट था ना, ये देखें भर रहे हुआ ना किसी ने रोका, वो आपको ये चेक करें, ये देखें बिल्कुल वाइट थैली उठा 4 दिस स्मेल पे। और ये मेरे प्यारे भी अभी आपको ये 6 बच्चे दिखा रहा हूँ, इसमें मेल कितने फीमेल। और मजे की बात, अगर आप 24 की कुर्बानी के लिए बकरी लेना चाहते हैं ना, ईद से पहले के बच्चे हैं, ये कुर्बानी पे भी आराम से 2 दांत हो जाएंगे। इसमें 5 मेल बच्चे हैं और 1 जना फीमेल है, ठीक है बिल्कुल। और ये वाली फीमेल है, ठीक है मेरे प्यारे भी। और ये 5 जना ये वाले मेल हैं। अभी ये बच्चे छोड़ दें, चला दे जाने बकरियों के साथ, ये बच्चे छोड़ दें भाई। अभी मैं आपको इन सब बकरियों का रेट बताता हूँ। सारे महिला से सेहतमंद और बड़े बड़े बच्चे हैं और आपको इनको एक एक बकरी अलग करके ना आपको इनको दूध पिला के भी दिखाते हैं। ये चेक कर लें, आपके सामने जो बात होगी ना वो मेरे प्यारे भी आपको क्लियर करके बताएंगे। और ये एक बकरी आपको नहीं देंगे, ये जो भी दोस्त लेके ना 3 बकरियां एक ही साथ आपके साथ डील होंगे। ये देखें नौजवान बकरी 4 दांत है, वो भी दिखा दें। और ये भी 4 दांत है इसी तरह के। और ये भी आपको एक एक करके बकरियां दिखाता हूँ। ये मेरे प्यारे भी नंबर 1 पे आ रही है और ये इसके साथ जो ना दूध पी रहे हैं बच्चे, इसके साथ जो ना दोनों मेल है। टांग उठा के दिखा दे, मनो भी इधर से आ जाए थोड़ा सा, दूसरी टांग, ये देखें ना किसी ने पकड़ा हुआ ना कुछ किया हुआ, जो बात ना वो आपको मैंने क्लियर करके बताई। ये नंबर 1 पे आ रही है, अभी आपको 2 नंबर चेक कराता हूँ बस। और ये मेरे प्यारे भी दूसरे नंबर पे ये बकरी आ रही है और इसके साथ भी ना 2 नर बच्चे हैं, एक के साथ मेल फीमेल है। और ये देखिए बच्चे दूध पी रहे हैं, ठीक है। ये 2 नंबर पे आ रही है बकरी, अभी आपको 3 नंबर चेक करवाते हैं। और ये मेरे प्यारे भी नंबर आ रही है माशाल्लाह से 3 के ऊपर बकरी, ठीक है। अब इसको भी आपको दूध पिला के चेक करवा देता हूँ। और ये 1-2 बकरी देंगे, बार बार कह रहा हूँ, ये आपको जो भी दोस्त लेगा ना वो लाड़ की लाड़ में अलग प्राइस देंगे, लेकिन 1-2 देंगे।
اور یہ میرے پیارے بھی آپ چیک کر رہے ہیں، اس بکری کا دودھ جو نا سب بکریوں سے زیادہ، آپ اس کے حوانہ وغیرہ بھی چیک کر لیں، ٹھیک ہے۔ یہ 3 آ گئی ہیں، اب ان کا ریٹ بتا کے نا پھر چلتا ہوں، پریگننٹ بکریوں کا ریٹ بتاتا ہوں، اور اگر بریڈر لینا چاہتے ہیں تو بریڈر کے بھی آپ کو الگ پرائس بتا دیتا ہوں، چھوڑ دے۔ اچھا تو میرے پیارے بھی ابھی آپ کو میں ان کا ریٹ بتاتا ہوں، اگر یہ 3 بکریاں اور 6 بچے آپ ایک ہی سال لینا چاہتے ہیں، فائنل قیمت آپ کو پوری لاٹ دیں گے 2,40,000 روپے کی، ٹھیک ہے۔ اور جو ریٹ بتا رہا ہوں نا، اس سے 5 روپے بھی کام نہیں کریں گے، ریٹ فائنل ہوگا۔ بچے چھوڑ دیں، بکریاں بھی چھوڑ دیں، ابھی چلا کے آپ کو سارے جانور چیک کروا دیتا ہوں، میرے پیارے بھی آپ چیک کر لیں۔ یہ دیکھیں اجڑ مال کا مال سے آپ گھر بیٹھے گوٹ فارمنگ کریں، ویسے بھی آپ کو ہوتا ہے گھر میں بھیڑ بکری پالنا ہمارے نبیوں کی سنت بھی ہے، اور دوسرا اس میں آپ کا فائدہ، ٹھیک ہے۔ میرے پیارے بھائی یہ جو آپ کو پریگننٹ بکریوں کے ریٹ کی طرف آتے ہیں، لیکن اگر آپ کو میں نے پہلے بتایا اس طرح کی، اگر آپ چھوٹی پٹھے لینا چاہتے ہیں یا اس طرح کی چھوٹی بکری لینا چاہتے ہیں، یہ آپ 17 بکریاں دکھا رہا ہوں، اور ادھر تقریباً 40-50 بکریاں وہ لاڑ میں سے میں نے نکالی ہیں جو مجھے کنفرم تیار بکریاں لگی ہیں۔ لیکن آپ کو بتایا جو 1 سے 1.5 مہینے گبن بکری اتنا اس کا ریٹ کم ہوتا ہے، اور جو تیار بکری اتنا اس کا ریٹ تھوڑا سا زیادہ ہوتا ہے۔ اور میں آپ کو ان کا فائنل ریٹ دوں گا، کسی بھائی کو چاہیے اس سے 5 روپے کم نہیں کریں گے، فائنل آپ کو پوری لاٹ دیں گے 55,000 کے حساب سے۔ اگر آپ 2 لاٹ لیں گے، اس میں 70 والی بکری بھی ہے، 65 والی بھی ہے، آپ لوڈر منڈی ہوگی، حاصل پور منڈی ہوگی، آپ پورے پاکستان میں میرا بھائی کسی بھی کونے پہ چلے جائیں، اگر اس طرح کا ریٹ کوئی بھی گوشت فارم والا بڑے سائز کی بکریاں دیتے نا، تو یہ میں آپ کو بکریاں فری دوں گا۔ لیکن آپ نے ابھی بچوں والی بکری کا ریٹ چیک کرنا 80,000 روپے تھا، اگر یہی آپ 1-2 ماہ محنت کرتے ہیں، 2 بچے دینا، یا اگر آپ اپنے علاقے میں سیل پرچیز کرنا چاہتے ہیں تو سیل پرچیز بھی آپ دوست کر رہتے ہیں۔ اور ان کا فائدہ یہ بھی کہا جاتا ہے یہ وہ بریڈ پاکستان میں کامیاب ہے۔ اگر آپ کا پہاڑی علاقہ ہے، یا اگر آپ دوستوں کا چرائی کا سسٹم ہے، یا اگر آپ دوستوں کا گرمی کا علاقہ ہے یا سردی کا علاقہ ہے، یہ نسل الحمدللہ سے پورے پاکستان میں کامیاب بھی ہے اور سروائیو بھی کرتی ہے۔ اور دوسرا دودھ بھی زیادہ دیتی ہے میرے پیارے بھائی، اور بچے بھی زیادہ دیتے ہیں۔ اور جو میں نے پرائز بتائی تھی وہ لاڑ کی ہوگی، اگر آپ دوست اس سے کہیں گے نا 1 روپے کم کریں گے نا، پھر بھی نہیں کریں گے۔ میری 1 دن کی آفر ہے، آج میں نے کہا سستی آفر دیتا ہوں دوستوں کو پریگننٹ بکریوں کی، یہ صرف آپ دوستوں کے لیے میں نے ویڈیو بنائی ہے۔ یہ 17 بکریاں دے رہا ہوں 55,000 کے حساب سے، اور جو 30 بکریاں الگ کھڑی کی ہوں نا وہ بھی آپ کو چلا پلا کے دکھاتے ہیں، ان کا بھی میں آپ کو الگ سے ریٹ دیتا ہوں، کیونکہ یہ ساری میں نے مہنگی کوالٹی کی نکالی ہیں جو ایک سے بڑھ کر ایک ہے۔ ابھی وہ والی لاٹ بھی آپ کو تھوڑی سی چلا پلا کے چیک کرواتا ہوں، ان کا بھی آپ کو ریٹ بتاؤں، یہ 55,000 کے ساتھ 17 بکریاں دیں گے، ٹھیک ہے میرے پیارے بھائی۔ اور یہ میں نے آپ کو 17 بکریاں جو میں نے نکالی تھی اسی لاڑ میں نے نکالی تھی، ابھی یہ آپ کو میرا بھائی دکھا رہا ہوں 30 بکریاں، لیکن وہ جو ہے نا 4 سے 4.5 ماہ کی گبن تھی، اور یہ بکری جو ہے نا 2 ماہ سے لے کر 3 ماہ تک یہ گبن بکریاں ہیں۔ اس میں بھی ساری کوالٹی میں 1 نمبر ہے، اور ساری نوجوان 4 دانت ہیں، 2 دانت ہیں، اور کچھ جو نا چاند اس میں ایسی بکریاں ہیں جو تیار ہیں۔ آج میں نے سیمپل کے طور پہ دوستوں کے لیے وہ اچھی سی ایک لاڑ بنائی تھی، میں نے کہا آج آپ دوستوں کو شوق بھی کرواتے ہیں، ویسے بھی آپ کو ہوتا ہے گھر میں بھیڑ بکری پالنا ہمارے نبیوں کی سنت بھی ہے، ایک تو سنت والا کام بھی ہے، اور دوسرا اس میں آپ منافع بھائی کام بھی اٹھاتے ہیں۔ اور یہ والی لاٹ اگر کسی بھائی کو چاہیے نا، یہ فائنل آپ کو دیں گے 45,000 کے حساب سے، کیونکہ بات ہوتی ہے میرے پیارے بھی نہ میرا ریٹ ہوتا ہے، بات ہوتی ہے نا کوالٹی کے اوپر، جتنی کوالٹی کا آپ اچھا جانور لیں گے نا اس میں آپ دوستوں کا فائدہ۔ یہ 30 بکریاں ٹھیک ہے، اگر آپ میرے فارم پہ آ کے 25 والی بکری لینا چاہتے ہیں، 20,000 والی بکری لینا چاہتے ہیں، اگر 15,000 تک بھی جانور لینا چاہتے ہیں وہ بھی آپ کو ملے گا۔ لیکن میرے پیارے بھی اگر آپ فارم بنانا چاہتے ہیں نا 150 بکری سے لینے سے بہتر ہے آپ 20 سے 10 بکریاں پال لیں جو اچھی کوالٹی کے ہیں، وہ آپ کو 40-50 سے بھی جو ہے ایک تو زیادہ منافع دیں گی، اور دوسرا آپ اپنے فارم پہ کوئی بکریاں اچھی نسل کے رکھیں گے نا تو دوست یار وغیرہ بھی دیکھنے آئیں گے نا تو وہ بھی آپ کی تعریف کریں گے کہ واقعہ میرے پیارے بھی اچھی نسل کا آپ نے بکریاں رکھی ہیں۔ اور اس طرح کا ایک ایک بچہ بھی اگر آپ ان کا مکھی جنا سیل کریں 25 سے لے کر 30,000 روپے تک کا ان کا 5 سے 6 ماہ کا بکرا سیل ہوتا ہے۔ اور آپ اس میں چیک کر لیں کوئی بکری بیمار ہوگی، کوئی نقص والی ہوگی، کوئی عیب والی ہوگی، آپ میرے فارم پہ بھی آ کے چیک کرتے ہیں، یا اگر بکریاں کار کرنا چاہتے ہیں تو کوئی نقص والا جانور ہوگا اس کے ہم آپ کو ڈبل پیسے بھی دیں گے، اور وہ میرے پیارے بھی ہمارا ہوگا۔ اور ویڈیو کہنے میری آپ سے بار بار ایک ریکویسٹ ہے، ہماری ویڈیو اچھی لگے تو آپ دوست بکریاں لے یا نہ لے وہ آپ کی مرضی ہے، اپنے دوستوں کے ساتھ ویڈیو کو واٹس ایپ فیس بک پہ شیئر کرنا، آپ کے شیئر سے کیا ہوگا کسی دوست کے شوق پر پڑ سکتا ہے۔ چلا دیں بھائی، ٹھیک ہے میرے پیارے بھائی، اوکے، اللہ حافظ۔